बस बस कुछ नहीं होता। ओ यार कुछ नहीं होता। हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि आप खैरियत से होंगे। मेरे चैनल में खुश आमदीद। आज मैं जाने वाला हूँ लाहौर, तो मैंने सोचा कि क्यों ना एक व्लॉग बनाया जाए। उसके बाद आते हैं आगे मेरा प्लान क्या है। मैंने लाहौर में थोड़ी बहुत शॉपिंग करनी है, कुछ ओल्ड बुक्स हाउसेस पे जाना है ताकि मैं कुछ किताबें खरीद सकूँ। उसके अलावा मुझे लैपटॉप की बैटरी डलवानी है, तो मैं इसके साथ साथ कोशिश करूँगा थोड़े बहुत साथ साथ व्लॉगिंग करता रहूँ। तो मेरे साथ जुड़े रहिए। हाँ, तो मैं अपने गांव से निकल पड़ा हूँ और अभी मैंने पैदल यहाँ से बस स्टॉप तक जाना है। वहाँ से बस पे बैठ के फिर मैंने शहर जाना है। शहर में 2-3 किस्म की बसें हैं, एक डेवो भी जाती है और एक थोड़े कम स्टैंडर्ड वाली जाती है। मैं कोशिश करूँगा कि कम स्टैंडर्ड वाले पे जाऊँ, उससे मुझे ये फ़ायदा होगा कि उस पर किराया कम लगता है और टाइम ज़्यादा लगता है, लेकिन मुझे मैंने कोई जगह मीटिंग अटेंड नहीं करनी। अगर मैं आराम से 3-4 घंटे में पहुँचता हूँ तो कोई बात नहीं। उस शिट मेरा मास्क। अच्छा, मैं लाहौर पहुँच चुका हूँ और बस में बैठ भी गया हूँ। 380 रुपये टिकट है उसका। ये सस्ती भी पड़ती है और है टाइम थोड़ा ज़्यादा लेती है, लेकिन मुझे कहीं भी नहीं जाना जैसा कि पहले मैंने कहा। तो लेकिन गांव से यहाँ पे पहुँचते मुझे तकरीबन 2-2.5 घंटे लगे हैं, क्योंकि गांव से जो मज़ा आता है वो बहुत आहिस्ता से आता है और बहुत वक्त के बाद आता है, तो इसलिए वहाँ पे काफ़ी वक्त लग गया। बाकी मास्क वगैरह भी मैंने पहन लिया, क्योंकि रास्ते में क्या पता वो कहेंगे जी मास्क के बगैर नो ट्रैवलिंग, जैसे कि काफ़ी हंगामी सूरत हाल है। तो इंशाल्लाह मैं जल्द लाहौर पहुँच। ये है फोर्ट्रेस केयर मॉल।
وہ پیچھے جو لفٹ ہے وہاں پہ ابھی میں بیٹھا تھا. او مائی گاڈ, یہ میرا پہلا دوسرا تجربہ ہوگا تو کافی مجھے ڈر لگا لیکن اٹس آسم. یہ جو پیچھے جھولا ہے اس پہ تو زندگی برباد ہو گئی ہے. او مائی گاڈ, اتنا زیادہ مشکل ہے اس پہ بیٹھنا, اور نومی پھر بیٹھنے چلا گیا. اٹس آسم, بہت مشکل تھا یہاں پہ بیٹھنا. ڈونٹ نو, لیکن عمر کی اس وقت حالت ٹائٹ ہے. یہ تو کلک ہو گیا. چلو ٹھیک ہے, ہم نکل نہیں سکتے. شور تو میری اور چل نکلا چڑھ گئے ملور اور دل کے چور گئے. ہائے. یہاں سے میرا ارادہ ہے کہ ہم جی سی یونیورسٹی جائیں گے, وہاں پہ کوئی شو ہونے والا ہے. تو پاکستانی ہاگورٹس کے بھی ایک دو کلپس اس ویڈیو میں شامل شاید ہو سکے. ابھی میں لاہور میں ہی ہوں, کل شاید میری واپسی ہوگی. تو جی سی یونیورسٹی, ہاں تو جی سی یونیورسٹی تو میں نہیں جا سکا, میں گھر واپس جا رہا ہوں. اور یہاں پہ میرا لاہور کا سفر ختم ہوتا ہے, تو یہ میرے لیے مشکل ہوتا ہے کہ میں لاہور سے واپس جاؤں. ہمیشہ ایک اداسی سی ہوتی ہے, اور یہ ایسا جیسے کہ کوئی نیچرل ویو ہو. ہمیشہ ایسا ہوتا ہے کہ جب بھی لاہور سے نکلتا ہوں گھر کے لیے تو بہت اداسی سی ہوتی ہے. اس کے پیچھے کیا وجہ ہے آئی ڈونٹ نو. جب لاہور میں ہمیشہ کے لیے آؤں گا یہاں پہ پڑھنے کے لیے تو تب شاید یہ ختم ہو, کیونکہ تب میں زیادہ عرصے کے لیے یہاں پہ رہنا شروع کر دوں. یہاں پہ رہنا آسان نہیں ہے, ٹھیک ہے, کیونکہ یہاں پہ بہت مشکلات آتی ہیں. گاؤں میں ہمارا کوئی مسئلہ نہیں ہوتا, نہ بجلی کا, نہ پانی کا, نہ کچھ. یہاں پہ تو پانی بھی سہک کے ملتا ہے, دودھ, کھانا, ہر چیز کی کوالٹی ڈاؤن ہے. لیکن اب دیکھتے ہیں کہ ہم رہ پائیں گے کہ نہیں. تو یہاں پہ میرا بلاگ ختم ہوتا ہے. مجھ کو اجازت دیجیے, مزید ایسی ویڈیوز لے کے آتا رہوں. اللہ حافظ.